नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक व सल्लिम अलैहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं एजाज़ी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का यूट्यूब चैनल। प्रोग्राम है तफ़हीम दीन और सिलसिला है क़िससुल अंबिया और मैं हूँ नईम नियाज़। नाज़रीन कराम, क़िससुल अंबिया के सिलसिले से आज हम जिस नबी अलैहिस्सलाम का तज़किरा करेंगे उनका नाम है हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम। नाज़रीन कराम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम और बीबी सारा वो उम्र के इस हिस्से में थे कि ज़ईफ़ हो गए थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तकरीबन 100 साल के करीब उम्र और बीबी सारा की तकरीबन 90 साल के करीब। जब अल्लाह तबारक ताला की तरफ से फ़रिश्ते आए और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर मेहमान बने इंसानी शक्ल में, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनकी खिदमत के लिए खाना तैयार किया। जब उनके सामने रखा तो उन्होंने एक लुक़मा भी ना खाया। आप बड़े परेशान हुए कि मेहमान हैं और खाना भी नहीं खा रहे। तब उन्होंने बताया कि हम अल्लाह के भेजे हुए फ़रिश्ते हैं और आपको एक खुशखबरी सुनाने के लिए आए हैं। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दरियाफ़्त किया तो फ़रिश्तों ने कहा कि अल्लाह तबारक ताला ने आपको और बीबी सारा को एक बेटे की, सादतमंद बेटे की बशारत दी है जिसका नाम इसहाक़ होगा और अल्लाह की तरफ से वो नबी भी होंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और बीबी सारा और ज़्यादा परेशान हो गए सुन के। कहने लगे कि ये कैसे मुमकिन है, मैं और मेरी बीवी हम दोनों ज़ईफ़ हैं, बूढ़े हैं। मेरी उम्र 100 साल और मेरी बीवी की उम्र 90 साल, तो ये कैसे मुमकिन है कि हमारे यहाँ एक बेटा जन्म ले। तो फ़रिश्तों ने कहा कि अल्लाह तबारक ताला के हाँ कुछ भी नामुमकिन नहीं है और इंशाअल्लाह आपके यहाँ एक सादतमंद और अल्लाह की तरफ से नबी एक बेटा पैदा होगा और उसका नाम अल्लाह तबारक ताला की तरफ से इसहाक़ रखा है। तो आप बहुत खुश हुए। जब हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो ये इस्माईल अलैहिस्सलाम के पैदा होने के कोई 14 साल के बाद इसहाक़ अलैहिस्सलाम पैदा हुए और ये वही वक्त था जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर कर रहे थे। उस वक्त इस्माईल अलैहिस्सलाम बीबी हाजरा के बतन से पैदा हुए और इसहाक़ अलैहिस्सलाम बीबी सारा के बतन से पैदा हुए। तो अल्लाह तबारक ताला ने उन्हें नबी बनाया और उनकी कौम बनी इसहाक़ कहलाई, जो कि आगे चलकर जितनी भी बनी इसराइल के अंदर अंबिया तशरीफ़ लाए वो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की ही नस्ल से उनका ताल्लुक़ है। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की शादी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के उनके जो भाई थे नाखोर जिनका नाम था, उनकी पोती, कई रिवायात में रबीका नाम उनका आया है, कई रिवायात में रफ़क़ा नाम आया है। रबीका या रफ़क़ा ये दोनों नाम आए हैं रिवायात में। उनसे इसहाक़ अलैहिस्सलाम की शादी हुई। उस वक़्त इसहाक़ अलैहिस्सलाम की उम्र 40 साल थी और इसहाक़ अलैहिस्सलाम के 40 साल उम्र में 2 जुड़वां बच्चे पैदा हुए। एक का नाम महेश और दूसरे का नाम याकूब रखा गया। जो महेश की जो औलाद है वो रूमी कहलाई और याकूब अलैहिस्सलाम वो भी नबी थे, अल्लाह तबारक ताला ने उन्हें भी नबी बनाया। उनका लक़ब इसराइल था। तो उनकी जो औलाद है, उनकी नस्ल जो है वो बनी इसराइल कहलाई। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ज़्यादा महेश से प्यार करते थे, वो थोड़े बड़े थे, हालांकि जुड़वा भाई थे लेकिन महेश बड़े थे और याकूब छोटे थे।
اسحاق علیہ السلام زیادہ مہیز سے پیار کرتے تھے، جبکہ ان کی زوجہ تھیں اسحاق علیہ السلام کی، وہ زیادہ یعقوب علیہ السلام سے پیار کرتی تھی. کافی چونکہ اس وقت ضعیف ہو گئے تھے اسحاق علیہ السلام، تو وہ بڑھاپے میں آنکھوں سے انہیں دکھائی دینا بند ہو گیا، نابینا ہو گئے. لیکن وہ ظاہر ہے اپنی اولاد کی آہٹ سے بھی وہ پہچان لیتے تھے. ایک مرتبہ اسحاق علیہ السلام کا جو دل چاہا کہ شکار کا گوشت کھانے کو جی چاہا، تو انہوں نے میز کو بلایا اور کہا کہ بیٹا میرا دل چاہ رہا ہے کہ شکار تم کر کے لاؤ اور اس کا مجھے گوشت کھاؤں میں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے بابا. وہ شکار کے لیے چلے گئے. جیسے وہ نکلے شکار کے لیے تو پیچھے جو ان کی والدہ تھیں، جب مہیش جو ہے وہ شکار کے لیے روانہ ہو گئے تو ان کی والدہ رفقہ انہوں نے یعقوب کو کہا کہ یہ گھر میں بکری کا جو بچہ ہے آپ اس کو ذبح کرو اور اس کا گوشت بنا کے اور اپنے بابا کو کھلا دو. اس نے کہا ٹھیک ہے. اس نے وہ بکری کا بچہ ذبح کیا اور اس کا گوشت بھونا اور اسحاق علیہ السلام کے سامنے رکھا. انہوں نے بڑا خوشی سے کھایا. جب کھانا کھا چکے تو مہیش بعد میں آیا اور اس نے جب تیار کر کے وہ اسحاق علیہ السلام کے سامنے گوشت لے کے گیا تو اسحاق علیہ السلام نے کہا کہ ابھی تو تھوڑی دیر پہلے تم نے مجھے کھانا کھلایا. تو اس نے کہا نہیں بابا میں تو ابھی اس وقت ابھی آیا ہوں. تو انہوں نے کہا میں نے تو تھوڑی دیر پہلے ہی ابھی تو کھایا گوشت. تو وہ سمجھ گیا کہ یعقوب نے مجھ سے پہلے یہ سعادت حاصل کر لی اور بابا سے دعائیں لیں اور ان کی خدمت میں اس نے یہ گوشت پیش کر دیا. لیکن اس کو یہ بہت بات ناگوار گزری اور اتنی ناگوار گزری کہ وہ غصے میں لال پیلا ہو گیا اور قریب تھا کہ وہ اسے قتل کر دے. جب ان کی والدہ کو صورتحال کا پتہ چلا رفقہ کو، تو انہوں نے یعقوب کو کہا کہ یعقوب تم ابھی فوری طور پہ جلد سے جلد یہاں سے نکل جاؤ اور اپنے ماموں کے جو لایان جو ان کے ماموں ہرن میں رہتے تھے ان کے پاس چلے جاؤ. جب مہیش کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو میں تمہیں واپس بلا لوں گی. تو یعقوب نے بھی اپنی والدہ کا کہنا مانا اور اسحاق علیہ السلام نے بھی پوزیشن اس وقت صورتحال کو بھانپ لیا. تو آپ نے بھی اجازت دے دی کہ آپ اپنے ماموں کے پاس چلے جاؤ. تو یعقوب علیہ السلام شام چھوڑ کر وہ اپنے ماموں کے پاس لایان کے پاس ہرن وہ چلے گئے. ناظرین کرام، قرآن پاک میں اسحاق علیہ السلام کا کوئی 16 مرتبہ ذکر آیا. سورہ بقرہ میں بھی، سورہ ال عمران میں بھی، سورہ انبیاء میں بھی، سورہ اعراف میں بھی اور سورہ الانعام میں بھی کوئی 16 مرتبہ اسحاق علیہ السلام کا ذکر آیا ہے. اسحاق علیہ السلام کی مختلف روایات کے مطابق کہیں 160 سال اور کہیں 180 سال کی عمر میں وفات پائی اور اسحاق علیہ السلام کے بیٹوں نے اسحاق علیہ السلام کو اپنے دادا ابراہیم علیہ السلام کے پہلو میں ان کی تدفین کر دی. تو آج تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ ملتے ہیں کسی دوسرے واقعے کے ساتھ. اجازت دیجیے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.